नाजरीन आदाब। मौर्रखा 20 जनवरी 2023 मुताबिक 27 जमाद ثانی 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत हैं अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज जुमेरात को कहा कि पिछली हुकूमतों के दौर में गुर्बत की बात हुई और दुनिया से मदद मांगी गई, लेकिन आज़ादी के बाद पहली मरतबा हिंदुस्तान बड़े ख्वाब देखने और उन्हें पूरा करने की हिम्मत कर रहा है। पिछली सदी का एक तवील अरसा गुर्बत पर बहस करने, दुनिया से मदद मांगने और किसी तरह रोजी कमाने के लिए वक्फ था, लेकिन आज हिंदुस्तान बेमिसाल एतमाद से भरा हुआ है। पीएम मोदी ने कहा कि पिछले 8 सालों के दौरान भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत ने फिजिकल और सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर की तरक्की के लिए मुस्तकबिल के विजन और जदीद नुक्ते नज़र के साथ काम किया है। मुंबई शहर के लिए कई तरक्याती मनसूबों का संग बुनियाद रखने और इफ्तिताह करते हुए वजीर आजम मोदी ने साबिक उद्धव ठाकरे हुकूमत को भी निशाना बनाया। दिल्ली कमीशन बराए खवातीन की चेयरपर्सन स्वाति मालीवाल के साथ जुमेरात को अल सुबह तकरीबन 11 बजे एक कार के जरिए 10 से 15 मीटर तक घसीटे जाने की सनसनीखेज वारदात पेश आई है। रिपोर्ट के मुताबिक इल्जाम है कि नशे में धुत एक कार ड्राइवर ने एम्स के गेट नंबर 2 के सामने स्वाति मालीवाल को कार के जरिए 10 से 15 मीटर तक घसीटा। दिल्ली पुलिस ने बताया कि यह वाकया एम्स के गेट नंबर 2 के सामने पेश आया। गेट के सामने कार के ड्राइवर ने स्वाति मालीवाल से गाड़ी में बैठने को कहा। मालीवाल ने जब उसे फटकार लगाई तो कार ड्राइवर हरिश्चंद्र ने गाड़ी का शीशा ऊपर चढ़ा दिया। इससे मालीवाल का हाथ शीशे में ही फंस गया। पुलिस ने कहा कि 47 साल हरिश्चंद्र के खिलाफ FIR दर्ज कर ली गई है। मुलजिम का तिब्बी मायना भी करा लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने सौरभ कृपाल को दिल्ली हाई कोर्ट का जज मुकर्रर करने की अपनी सिफारिश को एक मरतबा फिर दोहराया है। सिफारिश मरकज को भेज दी गई है। कॉलेजियम ने मरकज के जरिए उनके सेक्सुअल ओरिएंटेशन के बारे में खुले होने की बुनियाद पर तजवीज को वापस भेजने से इत्तेफाक नहीं किया। 1 अप्रैल 2021 को लिखे गए खत में मरकजी वजीर कानून ने कहा था कि अगरचे हम जिन्स परस्ती को भारत में गैर मुजिमाना करार दिया गया है, इसके बावजूद हम जिन्स शादी को अब भी भारत में ज़ाब्ता अखलाक या गैर ज़ाब्ता अखलाक के कानून में तस्लीम नहीं किया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पर अपलोड किए गए एक बयान में लिखा गया है कि इस पस मंजर में कॉलेजियम ने दिल्ली हाई कोर्ट के जज के तौर पर श्री सौरभ कृपाल की तकर्रुरी के लिए 11 नवंबर 2021 को अपनी सिफारिश को दोहराने का फैसला किया है, जिस पर तेजी से कार्रवाई किए जाने की जरूरत है। मुरादाबाद में मुस्लिम तालिबात के शदीद एहतजाज और धरने के बाद आखिरकार मुरादाबाद के हिंदू PG कॉलेज में अब मुस्लिम तालिबात को बुर्का पहनकर आने की इजाजत दे दी गई है। इसके अलावा वो क्लास में भी हिजाब में बैठ सकेंगी। कॉलेज इंतजामिया के मुताबिक गेट से अंदर दाखिल होने के बाद बुर्का उतारने के लिए चेंज रूम भी बनाया गया है। इससे पहले कॉलेज इंतजामिया ने नए ड्रेस कोड के नाम पर बुर्का पहनकर आने वाली तालिबात के कॉलेज में दाखिल होने पर पाबंदी आयद कर दी थी। जुमेरात 19 जनवरी को सुबह हंगामा आराई के बाद कॉलेज इंतजामिया ने गेट के करीब एक चेंज रूम कायम करके बुर्का पोश तालिबात को दाखिला दे दिया। इसके अलावा तालिबात पर क्लास में हिजाब पहनने पर भी अब कोई पाबंदी नहीं होगी। दिनेश फोगाट, बजरंग पूनिया समेत तकरीबन 30 पहलवान हिंदुस्तानी रेसलिंग फेडरेशन के खिलाफ दिल्ली के जंतर मंतर पर धरने पर बैठ गए हैं। यूनियन के सदर ब्रिज भूषण शरण सिंह और कई कोचेस के खिलाफ जिनसी इस्तेसाल के इल्जामात लगाए गए थे। इसके बाद दोनों तरफ से इल्जामात और जवाबी इल्जामात का दौर शुरू हो गया। वजीर खेल अनुराग ठाकुर ने इस मामले पर पहलवानों को मुलाकात के लिए बुलाया है। दिनेश फोगाट के चचा और गीता बबीता फोगाट के वालिद महावीर फोगाट ने रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के सरबराह ब्रिज भूषण शरण सिंह को निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि करप्ट शख्स को ओहदे पर बरकरार नहीं रहना चाहिए। समाजवादी पार्टी के कौमी सदर और साबिक वजीर आला उत्तर प्रदेश अखिलेश यादव ने आज एक बयान में कहा कि बीजेपी हुकूमत अपने झूठ के ताने बाने से लोगों को गुमराह करने की चाहे जितनी कोशिशें कर ले, अब अवाम के दरमियान उसकी कलई खुल चुकी है। उन्होंने आज यहाँ कहा कि 6 साल से बीजेपी हुकूमत के जरिए छुपाई गई बदउनवानी की परतें एक एक करके खुलने लगी हैं। उन्होंने कहा कि अरबों की सरमायाकारी का दावा करने वाली उत्तर प्रदेश हुकूमत काऊ मिल्क प्लांट का बजट तक नहीं दे पा रही है। बीजेपी को सिर्फ सजावट करना और बड़े बड़े इश्तिहाराती होर्डिंग से प्रचार के जरिए धोखे की सियासत करना ही आता है। शहर के प्राइवेट अस्पतालों में खून के नाम पर लूटमार जारी है। चौक इलाके के एक निजी अस्पताल में तीमारदार से महकमा सेहत की तयशुदा 1450 रुपए की मुकर्ररा कीमत के बजाय 6000 रुपए फी यूनिट खून वसूल किए गए। मरीज को कुल 4 यूनिट खून चढ़ाना पड़ा। इसके एवज 24,000 रुपए वसूल किए गए। मुतासिरा के CMO ऑफिस में शिकायत करने पर महकमा सेहत के साथ साथ फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने भी मामले की तहकीकात शुरू कर दी है। सड़क हादसे में जख्मी होने वाला 21 साल करण, उसे ऑक्सीजन सपोर्ट पर रखा गया था। 4 दिन बाद डिस्चार्ज होने पर उसे 4 लाख रुपए का बिल थमा दिया गया। हजरत शाह दोस्त मोहम्मद उर्फ शाह रूसी बाबा का सालाना उर्स का आगाज मुफ्ती अबुल इरफान मियां फिरंगी महली की सरपरस्ती में महफिल मिलादुन नबी से किया
لیا گیا۔ مفتی ابوالعرفان میاں فرنگی محلی نے اپنے خطاب میں فرمایا کہ انسان کو اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے اور دنیا میں اپنا خلیفہ بنایا ہے، اس کے لیے علم کو ضروری قرار دیا گیا ہے۔ یہ قرآنی پیغام حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے علاوہ رہتی دنیا تک جاری ہے۔ اقرا بسم ربک کے ذریعے تعلیم یافتہ آدمی خدا کو شاہد اور موجود جانتا ہے اور اس کے حرام اور حلال پر عمل کرتا ہے، تبھی ایک اچھا معاشرہ تشکیل پاتا ہے۔ یہی پیغام اللہ کے رسول، صحابہ کرام، اہل بیت، علماء اور اولیاء اللہ بھی ابھی تک دیتے آئے ہیں۔ ممتاز پی جی کالج میں اسٹوڈنٹ لٹریری ویلفیئر سوسائٹی کے زیر اہتمام 17 سے 19 جنوری تک طلباء و طالبات کے درمیان مختلف مقابلہ جاتی پروگراموں کا انعقاد کیا گیا۔ ان میں خصوصی طور پر بیت بازی، پوسٹر سازی، تقریر، مضمون نگاری اور کوئز سمیت دیگر مقابلے شامل تھے۔ بیت بازی مقابلے میں کل 8 ٹیمیں شامل ہوئیں، جس میں ٹیم اقبال نے سر فہرست ہو کر مقابلہ اپنے نام کیا۔ تعلیم کا ڈیجیٹلائزیشن، خوبیاں اور خامیاں کے موضوع پر مضمون نگاری کا اہتمام کیا گیا۔ نیز موبائل فون کی لت خواتین کو بااختیار بنانے کا منصوبہ، آن لائن تعلیمی نظام، سوشل میڈیا، ہماری زندگی میں کتابوں کی اہمیت، کووڈ-19 کے تعلیم اور روزگار پر اثرات جیسے موضوعات پر تقریری مقابلہ ہوا۔ پروگرام کے آخر میں اسٹوڈنٹ لٹریری ویلفیئر سوسائٹی کی کنوینر اور شعبہ سماجیات کی ڈاکٹر شیبہ صدیقی نے تمام مہمانان، شرکاء اور اساتذہ کا شکریہ ادا کیا۔ برازیل، فن لینڈ، جرمنی، اٹلی، جاپان، منگولیا، میکسیکو، سویڈن اور ہندوستان کے بچوں کے نمائندوں نے سٹی مونٹیسی اسکول کے زیر اہتمام بین الاقوامی چلڈرن کیمپ میں شرکت کی اور لکھنؤ میں 3 ہفتے قیام کے بعد دنیا ایک کنبہ ہے کا پیغام لے کر اپنے اپنے ملکوں کو روانہ ہو گئے۔ 3 ہفتوں کے اس بین الاقوامی چلڈرن کیمپ کے دوران 9 ممالک کے بچوں کے نمائندوں نے ہندوستانی تہذیب و ثقافت کے بارے میں جانا۔ یقین کیا جاتا ہے کہ یہ بچے ہندوستانی ثقافت اور تہذیب کے آئیڈیل اور واسودیو کٹمبکم کے پیغام کو پوری دنیا میں پھیلائیں گے۔ اودھناوا کے جہانما صفحے کے مطابق یورپی پارلیمان چاہتی ہے کہ ایران کی پاسداران انقلاب فورس کو دہشت گرد تنظیموں کی فہرست میں شامل کیا جائے۔ اس قرارداد میں یورپی قانون سازوں نے ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی اور صدر ابراہیم رئیسی پر بھی پابندیاں عائد کرنے کی بات کہی ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کی جانب سے پاسداران انقلاب کو دہشت گرد تنظیموں کی فہرست میں شامل کرنے کے منصوبے کو کم نظری قرار دیتے ہوئے اپنے پیر پر کلہاڑی مارنے سے تعبیر کیا ہے۔ خبر کے مطابق آئندہ اجلاس میں ایران کے خلاف مزید پابندیوں کو بھی حتمی شکل دیے جانے کا امکان ہے۔ یوکرین اور روس میں گزشتہ برس فروری کے اواخر میں شروع ہونے والی جنگ میں اب تک بے تحاشا جانی اور مالی نقصان ہو چکا ہے۔ مغربی دنیا اس جنگ کی وجہ سے نہ صرف روس پر بہت سی پابندیاں لگا چکی ہے، بلکہ روسی فوج کے خلاف یوکرین کی کھل کر فوجی مدد بھی کر رہی ہے۔ روسی صدر پوتین کے بہت قریبی اتحادی دمیتری میدویدیف نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹیلی گرام پر اپنے ایک بیان میں آج لکھا کہ ایک ایٹمی طاقت کی ایک روایتی جنگ میں شکست جوہری ہتھیاروں کی جنگ کی وجہ بھی بن سکتی ہے۔ قابل ذکر ہے کہ دمیتری روس کی سیکورٹی کونسل کے نائب سربراہ بھی ہیں۔ کیف حکومت کئی مرتبہ کہہ چکی ہے کہ یوکرین روس کے خلاف اس وقت تک لڑتا رہے گا جب تک کہ آخری روسی فوجی کو بھی یوکرینی علاقے سے نکال نہیں دیا جاتا۔ امریکہ نے کہا ہے کہ ہم ترکیہ کے ممنون ہیں، اور یہ کہنا مبالغہ نہیں ہوگا کہ اگر ترکیہ کا تعمیری کردار نہ ہوتا تو اناج راہداری سمجھوتا طے نہیں پا سکتا تھا۔ ترکی میڈیا کے مطابق امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان نیڈ پرائس نے ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ صدر جو بائیڈن ترکیہ کو F-16 طیاروں کی فروخت کے حامی ہیں اور ترکیہ کے پاس موجود F-16 کی جدید کاری کی ضرورت پر یقین رکھتے ہیں۔ انہوں نے نیٹو میں ترکیہ کے اہم کردار کا ذکر کیا اور کہا کہ ترکیہ کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت حد تک تعمیری ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم ترکیہ کی سلامتی کو درپیش خطرات کا بھی شعور رکھتے ہیں۔ یورپی یونین کے داخلی امور کے کمیشن کی رکن مسز جوہانسن نے یورپی پارلیمنٹ کی جنرل اسمبلی میں منعقدہ دائیں بازو کے نیٹ ورک سے لاحق دہشت گردی کے خطرے کے سیشن میں اپنی تقریر میں کہا کہ حال ہی میں واشنگٹن، برلن اور برازیل میں جمہوری اداروں پر حملے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آج ہم ایک نئے خطرے کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ سیاسی تشدد انٹرنیٹ پر متحرک ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ واشنگٹن، برلن، برازیل میں ناکام ہو چکے ہیں، لیکن وہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں اور سیکھ رہے ہیں اور وہ دوبارہ حملوں کی کوشش بھی کر سکتے ہیں۔ مسز جوہانسن نے کہا کہ اس طرح کے خطرے سے نمٹنے کے لیے مناسب قوانین بنانے اور تعاون قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کے اودھ نامہ میں شائع خاص خبروں کی تلخیص۔